अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, रोशनी लाइट चैनल के एक और नई वीडियो के साथ आप सबको खुशामदीद। कुरैश उस्मान के मद्दाह कई दिनों से तैयब एर्दोगान के बारे में किसी वीडियो की डिमांड कर रहे थे और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल ही तुर्की के इलेक्शंस का रिजल्ट भी आया है, तो सोचा कि इस पर एक तबसरा आप लोगों के सामने पेश किया जाए कि किन हालात में तैयब एर्दोगान ने ये इलेक्शन लड़ा। तैयब एर्दोगान हर इलेक्शन में कितने मार्जिन से जीते, जुलाई में ख़त्म होने वाले माहिदा लुज़ान पर इस इलेक्शन का कितना असर पड़ेगा और उर्दगान से पहले और बाद का तुर्की क्या है। जबकि आप लोगों को आज की वीडियो में ये भी खबर दी जाएगी कि तुर्क ड्रामों का कौन सा बड़ा अदाकार इलेक्शन जीत गया है। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। 14 मई की शाम या तो शैंपेन की बोतलें खुलेंगी या फिर सजदों में सर गिरेंगे। नाज़रीन इकराम, ये जुमला मेरा नहीं बल्कि तैयब एर्दोगान के दौरे हुकूमत के तुर्क वज़ीर कानून बकर बोज़दाग का है। और पूरी मुस्लिम दुनिया जानती है कि तैयब एर्दोगान की कामयाबी पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए सुरखरुई और फखर और कुफर के लिए रुसवाई का बाइस है। इसलिए तुर्की के इंतखाबात के तमाम दिन BBC और CNN जैसे मगरबी चैनल्स इसी किस्म की रिपोर्टिंग कर रहे थे जैसे तैयब एर्दोगान मैदान में उतरे ही शिकस्त खाने के लिए हैं। हालांकि इन इलेक्शंस के दौरान एक ऐसा वाकया भी हुआ कि तुर्क अपने जिस महबूब लीडर को वोट डालने के लिए खड़े थे वो नहीं जानते थे कि वो इनके पीछे ही खड़ा है। अगर हम तैयब एर्दोगान की इंतखाबी मुहिम का जायजा लें तो एक फ्रांसीसी रिपोर्टर का कहना है कि वो आक पार्टी, जो कि तैयब एर्दोगान की पार्टी का नाम है, इनकी इंतखाबी मुहिम में जिस कारकुन के भी स्टॉल पर जाता है तो वहाँ टोपियाँ रखी होती हैं। वो एक टोपी उठाकर कैमरे के सामने करता है जिस पर लिखा नजर आता है, हम अजीम उस्मानियों के पोते हैं। और नाज़रीन इकराम, तैयब एर्दोगान ने तुर्कों में वही पुराना सल्तनत उस्मानिया का जज्बा जगा दिया है। और इन इंतखाबात की इस लिहाज से भी अहमियत है कि जुलाई में माहिदा लुज़ान ख़त्म होने जा रहा है, जिसके बाद मगरबी ममालिक को आबनाए बास्फोरस और मरमरा के समुंदर में मुफ्त दाखिले की इजाज़त ख़त्म हो जाएगी और तुर्की पर लगी बहुत सी पाबंदियां भी हट जाएंगी, जिससे तुर्की मजीद खुद मुख्तार होगा। और इस इंतखाब के नताइज तय करेंगे कि तुर्की अपने इस्लामी नज़रियात की पासदारी के साथ आगे बढ़ेगा या फिर कमाल किलिचदार ओगलों की सूरत में एक सेकुलर तुर्की मगरबी ममालिक के आकाओं की रजामंदी से आगे जाएगा। इसलिए इस बार तुर्की में 6 सियासी पार्टियां इकट्ठी होकर एक एर्दोगान के खिलाफ मैदान में उतरी और उसे गिराने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं जानते थे कि जिसका वो मुकाबला कर रहे हैं वो तैयब एर्दोगान है। आप में से कितने लोगों ने तैयब एर्दोगान की इंतखाबी मुहिम का एक मकबूल नगमा जो महर जैन ने पढ़ा है सुन रखा है, जिसका एक शेर ये है, कल हमारे लिए एर्तुगरुल था, आज हमारे लिए उर्दगान है। और इस हफ्ते कुरैश उस्मान के मद्दाहों को इसकी अगली आने वाली किस्त से ज्यादा तुर्की में होने वाले इंतखाबात के नताइज का इंतजार था। और ये इंतजार सिर्फ पाकिस्तान, हिंदुस्तान या बांग्लादेश साइड के मुसलमानों को नहीं था, बल्कि अरब ममालिक में भी जो लोग तुर्क तारीखी ड्रामों के शौकीन हैं, इन्हें भी यही परेशानी थी कि तैयब एर्दोगान इस बार कामयाब होते हैं या नहीं। आप लोगों को शायद याद होगा कि अपनी इस वीडियो में मैंने आप लोगों को कहा था कि इस बार एर्दोगान को सख्त मुकाबले का सामना होगा, क्योंकि तुर्की में लोग इनकी पॉलिसियों, खुसूसन वो पॉलिसियां जो मईशत से मुतल्लिक हैं, उनसे खुश नहीं। उनके मुताबिक टर्किश लीरा की वैल्यू गिरना एर्दोगान की नाकाम मुआशी पॉलिसियों का सबूत है। और हालिया सालों में तुर्की में जो महंगाई हुई है, इसका असर तैयब एर्दोगान की मकबूलियत पर भी पड़ा है। हालांकि हकीकत यह है कि महंगाई दुनिया भर में हो रही है और अमरीका और बरतानिया तक अपने सरकारी मुलाजमीन की डाउन साइजिंग कर रहे हैं। प्राइवेट जॉब्स और कंपनियां, फैक्ट्रियां और कारखाने, सब में यही सूरत हाल है। कोरोना के बाद दुनिया भर की मईशत को धचका लगा है और पिछले माह अमेरिका भी डिफॉल्ट के दहाने पर खड़ा था, लेकिन वो अब संभल चुका है। इसी वजह से आलमी मार्केट में डॉलर के बजाय सोने की कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा था और अब हालात कदरे बेहतर हैं। लेकिन आप लोग जानते हैं कि आम आदमी को इन बातों से गर्ज नहीं होती, इसलिए तैयब एर्दोगान के लिए उस वक्त काफी मुश्किल सूरत हाल रही। लेकिन ये भी हकीकत है कि आप एर्दोगान से नफरत करें या मोहब्बत, इनका जो इमेज मुस्लिम उम्मा की नजरों में बन चुका है वो खराब नहीं हो सकता। ये वो शख्स है जो अपनी खामियों के बावजूद अलग नजरिए और अप्रोच का मालिक है। हमें तैयब एर्दोगान की फतह से क्या फायदा मिलना है, लेकिन नाज़रीन इकराम, इनका मकाम इतना है कि कल पाकिस्तान में तैयब एर्दोगान ट्रेंड में दूसरे नंबर पर थे। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि आलम इस्लाम इस वक्त जिस चीज से महरूम है वो है लीडरशिप। इसलिए हमारे यहाँ लोग इमाम महदी का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन खुद अपने अंदर वो क्वालिटीज पैदा करने की कोशिश नहीं करते जो लीडर बनने के लिए जरूरी हैं। तैयब एर्दोगान ने साबित किया कि कौम को लीड करने के लिए इमाम महदी का इंतजार करने के बजाय खुद आगे बढ़कर पहल की जाए।
ہر کوئی جانتا ہے کہ طیب ایردوان سے پہلے ترکی کیا تھا اور طیب ایردوان کے بعد ترکی کیا ہے۔ جو لوگ ترکی کے معاشی کرائسس کا گلہ کر رہے ہیں، کیا وہ نہیں جانتے کہ طیب ایردوان سے پہلے تو ترکی اس سے بھی بدترین اکنامک کرائسس کا شکار تھا اور اس کی معاشی حالت لبنان، یمن اور افریقی ملکوں جیسی تھی۔ معاشرتی اور سیاسی حالات بھی خراب تھے، فوجی بغاوتیں عروج پر تھیں اور اسلام پسندوں کے لیے جینا مشکل تھا۔ کرپشن دن بدن بڑھ رہی تھی اور اس خطے میں اور بین الاقوامی طور پر ترکی کی کوئی حیثیت نہ تھی اور وہ یورپ میں شامل ہونے کے لیے یورپ کی منتیں کر رہا تھا۔ ترکی میں ڈالر کی اونچی اڑان تھی اور وہ قابو نہ آتا تھا۔ بیرونی قرضوں کے بوجھ تلے دبے ترکی کی سڑکیں اور گلیاں اس وقت گندگی اور کوڑے کے ڈھیروں سے اٹی ہوئی تھیں۔ پھر ناظرین اکرام، طیب ایردوان آیا اور آتے ہی چھا گیا۔ استنبول کی میئر شپ سے لے کر ترکی کا صدر بننے تک ان تمام سالوں کی تاریخ کے پیچھے جرت، ہمت اور محنت کی بہترین داستان ہے۔ استنبول کی میئر شپ کے دوران ہی استنبول بین الاقوامی معیار کی صفائی رکھنے والا شہر بن گیا، جس کے بعد سیاحوں کی آمد شروع ہو گئی۔ بیرون ملک سے سیاح اپنے ساتھ ڈالرز لاتے گئے، کرپشن پر سزائیں سنائی گئیں اور پھر لوگوں نے پرفارمنس کی بنیاد پر طیب ایردوان کو ترکی کا صدر چن لیا، جس کے بعد IMF کو خدا حافظ کہا گیا اور اس کا سارا قرضہ ادا کر دیا گیا۔ شراب پینے والوں میں کمی آئی، مسلمان بچیاں اور عورتیں جو حجاب پہننا چاہتی تھیں ان کا یہ خواب پورا ہوا۔ اور آپ لوگ خود نوٹ کریں کہ طیب ایردوان کی الیکشن کیمپین میں حجابی لڑکیاں اور عورتیں کتنی زیادہ تعداد میں ہوتی ہیں۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ طیب ایردوان لبرل طبقے کو ساتھ لے کر نہیں چلتے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ووٹ ٹخنوں سے اونچی شلوار والے اور بیلی بٹن سے اوپر شرٹ والی کا برابر ہوتا ہے، اور یہی وہ بنیادی بات تھی جو کہ طیب ایردوان اور اس سے پہلے ان کے لیڈر نجم الدین اربکان کو سمجھ آ گئی تھی۔ اور اردگان کی کامیابی کی صورت میں جو ہری بھری گھاس ہے، اس کے نیچے نجم الدین اربکان اور طیب ایردوان نے برسوں پانی کھڑا کیا ہے، اور اس کی بڑھوتری کے لیے عدنان مندرس پھانسی کے پھندے سے جھول گئے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ ہر الیکشن میں طیب ایردوان کو کتنے ووٹ پڑے۔ تو ناظرین اکرام، 2014 میں طیب ایردوان کو 51% ووٹ پڑے اور ووٹنگ کا تناسب 75% تھا۔ 2018 میں طیب ایردوان کو 52% ووٹ پڑے اور 87% عوام نے ووٹ ڈالے۔ اس بار یعنی 2023 میں 90% سے زائد عوام نے انتخابات میں حصہ لیا اور اب کی بار کانٹے کا مقابلہ تھا، اور طیب ایردوان بالکل نہ ہونے والے مارجن سے دوسرے فیز میں داخل ہو گئے ہیں، اور اس بار طیب ایردوان کو 49.60% ووٹ حاصل ہوئے۔ اور ناظرین اکرام، یہ اتنا کم مارجن ہے کہ طیب ایردوان جو ایک عرصے سے اقتدار میں ہیں، وہ چاہتے تو الیکشن کمیشن اور انتخابی پروسیس میں بآسانی دھاندلی کے رستے نکال سکتے تھے، لیکن طیب ایردوان نے ہمیشہ تمام سیاسی پارٹیوں کے لیے یکساں آزادی کا ماحول فراہم کیا۔ وہ زمینی جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں اور عوامی رجحان کو اپنے حق میں کرنے کے لیے باتوں کے بجائے عمل سے کام لیتے ہیں، اور ہمیشہ انہیں کامیابی بہت کم فرق کے ساتھ ملی ہے۔ اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ طیب ایردوان پچھلے دنوں الیکشن کیمپین کے دوران بیمار ہو گئے تھے، تو بیماری کے بعد طیب ایردوان نے جب الیکشن کیمپین دوبارہ شروع کی تو ازمیر میں اپنے پہلے ہی خطاب میں انہوں نے ہم جنس پرستوں کے سر پر یہ کہہ کر ہتھوڑا دے مارا کہ اس قوم میں خاندان کی بنیادیں مضبوط ہیں، LGBT اس ملک میں ترقی نہیں کر سکیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مردوں کی طرح تن کر کھڑے رہو، ہمارے خاندان ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اور ناظرین اکرام، اب آپ لوگوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ پایا تخت سلطان عبدالحمید میں تحسین پاشا اور باربر سلار سیریز میں درویش کا کردار ادا کرنے والا اداکار، جن کا اصل نام بہادر یعنی شہر اوغلو ہے، تو حال ہی میں ہونے والے الیکشن میں وہ طیب ایردوان کی آگ پارٹی کی طرف سے منیسا کے علاقے سے رکن اسمبلی منتخب ہو گئے ہیں۔ انہیں ہماری طرف سے ڈھیر ساری مبارکباد۔ اللہ تعالیٰ انہیں مسلم امہ کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور ناظرین اکرام، آخر میں یہی بات کہنا چاہوں گی کہ طیب ایردوان سے ہمیں جو محبت ہے تو اس کی بنیاد صرف یہ کلمہ ہے۔ ہم میلوں دور بیٹھ کر طیب ایردوان کے جیتنے کی دعا کرتے ہیں، تو اس کی وجہ طیب ایردوان کا اسلامی امیج ہے۔ اللہ تعالیٰ طیب ایردوان کو امت مسلمہ کا قلب بنا دے، آمین۔ اور اب 28 مئی کو انتخابات کا دوسرا فیز شروع ہوگا، جس میں طیب ایردوان اور کمال کلچدار اوغلو آمنے سامنے ہوں گے۔ تو ابھی بھی طیب ایردوان کو ہم سب کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرمائے اور ان سے امت مسلمہ اور ترکی کے حق میں خیر اور بھلائی کے کام لے لے۔ آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل پر آنے کا شکریہ۔